अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं शहजाद खान और मैं हूं दरख्शां बतूल। नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। ये अब हम अपने ऊपर प्रेशर डालेंगे कि हमारे तकरीबन अब 2.25 साल हैं, हमें अब अपनी गवर्नेंस की परफॉर्मेंस है उसको बहुत आगे लेके जाना है, क्योंकि अब हमारे पास तो एक्सक्यूज नहीं है कि हम सीख रहे हैं, यहाँ तजर्बा नहीं था। परफॉर्मेंस का टाइम आ गया और परफॉर्मेंस के लिए अपने ऊपर प्रेशर डालें। अब 2.5 साल में बहुत सीख लिया, अब कोई बहाना नहीं चलेगा। वज़रा हर सूरत कारकर्दगी दिखाएं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वफाकी वजारतों को अहदाफ सौंप दिए। तकरीब से खिताब में कहा कि बगैर तैयारी हुकूमत में नहीं आना चाहिए। अमेरिका की तरह पाकिस्तान में भी टीम बनाने के लिए वक्त मिलना चाहिए। हुकूमत मिलने के बाद हमारा वक्त नंबर पूरे करने में गुजर गया। 3 माह सिस्टम समझने में लग गए, 1 साल बाद मईशत समझ आई। पावर डिवीजन के दुरुस्त आदाद व शुमार का भी इल्म ही नहीं था। बिजली बहरान ने तो मेरी नींदें उड़ा दी। मुझे लगा कि अभी तक 18th अमेंडमेंट की पूरी तरह इस मुल्क को समझ नहीं है। अगर आटा महंगा हुआ तो सब बुरा भला तो सेंटर को कह रहे हैं, लेकिन सेंटर के पास कंट्रोल ही नहीं है कि अगर एक सूबा अपनी गंदम नहीं रिलीज करता तो प्राइस डिफरेंशियल को वो नहीं खत्म कर सकता, उसके इख्तियार में नहीं है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने 18वीं तरमीम से मुताल्लिक़ बाज़ मामलात को भी हल तलब करार दे दिया। बोले गंदम बहरान का सूबों का मसला था, लेकिन मरकज को बुरा भला कहा गया। सिर्फ मुस्तहिक लोगों को सब्सिडी देने पर तवज्जो दे रहे हैं। हमारी इकॉनमी बेहतर हो रही है। फख्र है कि करंट अकाउंट खसारा सरप्लस हो चुका और तमाम मसाइल से निकलने के लिए बरामदात को बढ़ाना होगा। मुस्तकबिल में पेंशन के निज़ाम को भी बेहतर बनाना चाहते हैं। इस सौगात को पाकिस्तान पर मुसल्लत करने के लिए चंद अफराद ने इतनी मेहनत की और बदनामी भी कमाई कि इंसान दंग रह जाता है। लीगी नायब सदर मरियम नवाज का वज़ीर आज़म के बयान पर रद्द-ए-अमल। मरियम औरंगजेब बोली कि इमरान खान ने 2.5 साल बाद अपनी नालायकी, नाअहली और करप्शन का एतराफ कर लिया। अवाम ने 2.5 साल चोरी, झूठ, नालायकी और लूट मार का जायजा लेकर उनकी छुट्टी का फैसला कर लिया है। इमरान खान अब ये मक्काराना फ्रॉड, बनावटी मासूमियत और कारकर्दगी की निगरानी करने के ड्रामे अवाम को मजीद बेवकूफ नहीं बना सकते। पाक फौज दिफाए वतन के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार है। जोग्राफियाई सरहदों और LOC पर आबादी का तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा का दौरा LOC पर दुश्मन भारत को 2 टोक पैगाम। UN मुबस्सिरीन की गाड़ियों पर भारतीय फायरिंग खित्ते के अमन के लिए बड़ा खतरा करार। सिपह सालार की अगले मोर्चों पर तैनात जवानों से मुलाकात, जवानों के बुलंद हौसलों और तैयारियों को सराहा। मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ की अहलिया नुसरत शहबाज और बेटे सलमान शहबाज, बेटी राबिया इमरान, दामाद हारून यूसुफ के असासे कर्क। नैब ने एहतसाब अदालत में रिपोर्ट जमा करा दी। शहबाज शरीफ का अदालत में हुकूमत पर मेडिकल टेस्ट रिपोर्ट 1 माह तक छुपाए रखने का इल्जाम। बोले अभी तक कैंसर के माहिरीन तक रसाई नहीं मिली। गुज़श्ता रोज कमर दर्द के हवाले से डॉक्टर्स आए ताकि मैं अदालत में बात न करूं। शहबाज शरीफ की रोजाना फिजियोथेरेपी होती है। उन्होंने अदालत में झूठ बोलने की खानदानी रिवायात को बरकरार रखा। वज़ीर जेल खानाजात पंजाब फयाजुल हसन चौहान का रद्द-ए-अमल। कहा कि शहबाज शरीफ के लिए 4 रुकनी मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जा चुका है। कैंसर के डॉक्टर्स पर मुश्तमिल मेडिकल बोर्ड भी बनाया जा रहा है। शहबाज शरीफ मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में बात नहीं करते। पाकिस्तानी आवाम मजीद बेवकूफ नहीं बनेंगे। शहबाज शरीफ खानदान के लिए नई मुश्किल। नैब ने शहबाज शरीफ के दामाद इमरान अली यूसुफ और दीगर के खिलाफ बदनवानी का रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दे दी। मुल्ज़िमान पर सरकारी अफसरान की मिली भगत से सरकारी फंड्स ज़ाती फ़वाइद के लिए इस्तेमाल का इल्ज़ाम। चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने कहा मफरूर और इश्तिहारी मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के लिए कानून के मुताबिक तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएंगे। क्या नवाज शरीफ को वापस भेजने के लिए कोई रास्ता अख्तियार किया जाएगा? बरतानवी रुकने पार्लियामेंट स्टीफन टिम्स का अपने वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन से खत में सवाल। कहा कि बरतानिया नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी का पाबंद है। नवाज शरीफ इलाज के गर्ज से बरतानिया आए
انہیں برطانیہ میں 1 سال سے زائد عرصہ گزر چکا ہے۔ خط میں پاکستان کی طرف سے تارکین وطن کی پرواز قبول نہ کرنے کی خبر کا بھی تذکرہ۔ ویلکم بیک۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ کسی کو بھی بغیر تیاری حکومت میں نہیں آنا چاہیے۔ حکومت سنبھالنے سے پہلے بریفنگ دی جانی چاہیے، جیسے امریکہ میں جو بائیڈن کو مل رہی ہے۔ ہر چیز جو باہر سے بیٹھ کر دیکھ رہے تھے حکومت میں آنے کے بعد بالکل مختلف تھی۔ 1 سال تک معیشت کی سمجھ ہی نہیں آتی تھی۔ وفاقی وزارتوں کو آداب سونپنے سے متعلق تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ 5 سال بعد عوام فیصلہ کریں گے کہ حکومت کی کارکردگی کیسی رہی۔ انہوں نے کہا کہ وزارتیں پرفارم نہیں کریں گی تو حکومت ڈیلیور نہیں کر پائے گی۔ جو گورننس کی پرفارمنس ہے اس کو بہت آگے لے کے جانا ہے، کیونکہ اب ہمارے پاس تو ایکسکیوز نہیں ہے کہ ہم سیکھ رہے ہیں یا ہم نئے ہیں یا تجربہ نہیں تھا، کیونکہ ہماری تو گورنمنٹ پہلی دفعہ، زیادہ تر لوگ پہلی دفعہ پاور میں آئے، تو یہ اب پرفارمنس کا ٹائم آ گیا، اور پرفارمنس کے لیے اپنے اوپر پریشر ڈالیں۔ اب یہ جو آپ کانٹریکٹ سائن کیے ہیں ان کے اوپر ایویلویشن ہوگی ہر منسٹری کی، اور ہر منسٹری اپنے اوپر بھی پریشر ڈالے گی کہ انہوں نے اب یہ ٹارگٹس میٹ کرنے ہیں۔ وزیر اعظم نے پاور سیکٹر کو سب سے بڑا چیلنج قرار دیتے ہوئے کہا کہ پاور سیکٹر کا سوچ کر راتوں کو نیند نہیں آتی، مہنگائی بھی چیلنج ہے، عوام پر زیادہ بوجھ نہیں ڈالیں گے۔ کئی دفعہ رات کو نیند نہیں آتی سوچ کے، وہ ہے ہماری پاور منسٹری جو بجلی ہے۔ یہ جو بجلی کا سیکٹر ہے یہ ایک اتنا کمپلیکس اور کمپلیکیٹڈ سیکٹر ہے، اس میں اتنے ڈفرینٹ چیزیں ہیں جن کو آپ نے سب کو ریشنلائز کرنا ہے، ان سب کو سنکرونائز کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تیاری کے بعد حکومت کو آنا چاہیے اور ٹیم بنانے کے لیے بھی وقت ملنا چاہیے۔ مثال دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بائیڈن کو اپنی ٹیم سلیکٹ کرنے کے لیے پورے 2.5 ماہ ملے، تو ہمیں تو 3 مہینے تو صرف سمجھنے پہ لگ گئے۔ ہر چیز جو ہم باہر سے بیٹھ کے دیکھ رہے تھے وہ بالکل مختلف تھی جب گورنمنٹ آئی، تو 3 مہینے تک تو سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اور پھر یہ بھی میں آپ کو بتا دوں گا، کئی فگرز تو، اور خاص طور پہ پاور سیکٹر کی، یعنی 1.5 سال تک ہمیں ایکچول فگرز کا ہی نہیں پتا چل رہا تھا۔ وہی منسٹری سے کبھی کوئی فگر آ جاتی تھی، ہم سمجھتے تھے بڑا اچھا کر رہے ہیں، پھر پتہ چلتا تھا کوئی اور فگر آ گئی ہے اور ہم اتنا اچھا نہیں کر رہے۔ تو وزیر اعظم نے کہا کہ 18ویں ترمیم کے تحت وفاق اور صوبوں میں کچھ مسائل حل طلب ہیں۔ ماحولیات کا شعبہ ہمیشہ وفاق کے پاس ہی ہونا چاہیے، لیکن صوبوں کے پاس چلا گیا۔ زرعی سیکٹر کو مزید بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ یہ جو 18th امینڈمنٹ کے بعد جو پاور ڈسٹریبیوشن ہوئی ہے سینٹر سے صوبوں کے اندر، اس کے اندر بھی ایک مجھے لگا کہ ابھی تک 18th امینڈمنٹ کی پوری طرح اس ملک کو سمجھ نہیں ہے کہ کون سے شعبے، مثلا فوڈ سیکیورٹی ہے، میں صرف آپ کو مثال دے رہا ہوں، ہے تو ہماری فیڈرل گورنمنٹ کے پاس، لیکن ساری نیچے جو پاور ہے وہ پروونسز میں چلی گئی ہے۔ اب اگر ایک پروونس نہیں سینٹر کے ساتھ چلتا اور اپنی اور علیحدہ پالیسی بناتا ہے اور پرائز ڈفرینشل آ جاتا ہے ایک پروونس میں اور دوسرے پروونس میں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ چین کے ساتھ مل کر زرعی سیکٹر کو بہتر بنانے پر توجہ دے رہے ہیں۔ فخر ہے کہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ سرپلس ہو چکا ہے۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کا وزیر اعظم عمران خان کے بیان پر رد عمل۔ اپنے ٹویٹ میں کہا کہ اس سوغات کو پاکستان پر مسلط کرنے کے لیے چند افراد نے اتنی محنت کی اور بدنامی کمائی کہ انسان دنگ رہ جاتا ہے۔ مزید جانیں گے عمران بھٹی سے۔ جی عمران۔ جی بالکل، پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے وزیر اعظم عمران خان کا جو حالیہ بیان ہے جس میں عمران خان نے کہا کہ کبھی بھی نئی گورنمنٹ کو اس طرح حکومت میں نہیں آنا چاہیے بلکہ پوری تیاری کرنی چاہیے، اس پر رد عمل دیتے ہوئے مریم نواز نے سماجی رابطے کی جو ویب سائٹ ہے اس پر کہا کہ اس سوغات کو پاکستان پر مسلط کرنے کے لیے چند افراد نے اتنی محنت بھی کی اور بدنامی بھی کمائی، اور اپنے ٹویٹر پہ انہوں نے کہا کہ انسان دنگ رہ جاتا ہے اس طرح کی حرکتوں سے۔ یہ اس طرح کا رد عمل دیا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر۔ جی عمران بھٹی اپڈیٹ کر رہے تھے۔